अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ, अल्लाह से दुआ करती हूँ आप सभी लोग खैरियत से हों। अल्लाह सबकी दुख तकलीफ़ परेशानी दूर कर दे। जो भी जिस परेशानी में मुब्तला हैं, अल्लाह सबकी ज़िंदगी में चैन और सुकून और अमन दे दे। देखिए, तमाम सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पित्ते में पथरी होती है, पित्ते में जहर फैल गया होता है और पित्ते का ऑपरेशन हुआ होता है। ये बीमारी बहुत आम हो गई है और जिसे देखो बहुत कमी के साथ लोग ऐसे मिलेंगे जो बिल्कुल ठीक ठाक हों। इस बीमारी को दूर करने के लिए अगर ऑपरेशन भी हो गया है और टाँके हैं पेट पे और दर्द होता है पेट के अंदर, बदहज़मी रहती है, खाना हजम नहीं होता, और अगर जहर भी है पित्ते के अंदर पथरी भी है अगर उसके अंदर, तो आप ये आयतल कुर्सी की पहली आयत को 21 बार पढ़कर पानी पे दम कर सुबह शाम दोपहर पिएं और पिलाएं। अगर खुद को है तो खुद पिएं, अगर नहीं है तो सामने अगर आपके घर के अंदर कोई मरीज़ है तो उसको पिलाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम। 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 ये आयत इतनी है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम, एक बार पूरी होती है। इसी तरीके से पढ़कर जो लोग कुरान शरीफ पढ़े हुए हैं वो आयतल कुर्सी की पहली आयत इसको पढ़ा करें। और अगर नहीं आप आयतल कुर्सी पढ़े हुए नहीं हैं तो मेरी आवाज़ के साथ जो लोग अरबी पढ़े हुए नहीं हैं वो इस आयत को, दुआ को याद करें और उसका पानी दम करके मरीज़ को पिलाएं। इंशाअल्लाह ने चाहा तो अल्लाह के कलाम से शिफा पाएँ। कुरान के अंदर हर बीमारी का इलाज है, इंसान ही समझने के लिए मोहताज है। कुरान शरीफ के अंदर हर बीमारी का इलाज है और इंसान ही है जो इस चीज़ के लिए मोहताज है। तमाम सारे आप पैसे खर्च करते हैं, तमाम सारे लोग ऐसे होते हैं उनके पास पैसे नहीं होते ऑपरेशन कराने के लिए और ट्रीटमेंट कराने के लिए। बहुत सारे लोग ऑपरेशन करा चुके होते हैं तब भी कहते हैं कि हमारे पेट में दर्द रहता है, हमारे टाँकों में दर्द रहता है। तो ये आयतल कुर्सी की पहली छोटी सी दुआ है, बिल्कुल अगर इसका पढ़कर आप विर्द करते हैं तो इंशाअल्लाह ने चाहा अल्लाह शिफा देता है। अल्लाह के कलाम में बहुत बड़ी ताकत है और बहुत बड़ी राहत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत उतबा बिन अब्द रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई शख्स अपनी पैदाइश के दिन से मौत के दिन तक अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए मुँह के बल सजदे में पड़ा रहे तो क़यामत के दिन वह उसे अपने इस अमल को कम समझेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमरू रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना, जिस शख्स में दो आदतें हों अल्लाह ताला उसको शाकिरीन और आबरीन की जमात में शुमार करते हैं, और जिसमें यह दो आदतें ना पाई जाएं तो अल्लाह ताला उसको शुक्र व सब्र करने वालों में दाखिल लिखते हैं। जो शख्स दीन में अपने से बेहतर को देखे और उसकी पैरवी करे और दुनिया के बारे में अपने से कम दर्जा के लोगों को देखे और उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे कि अल्लाह ताला ने महज अपने फ़ज़ल व करम से उसको उन लोगों से बेहतर हालत में रखा है, तो अल्लाह ताला उसको शुक्र और सब्र करने वालों में दाखिल लिखते हैं। और जो शख्स दीन के बारे में अपने से कम तर लोगों को देखे और दुनिया के बारे में अपने से ऊंचे लोगों को देखे तो दुनिया के कम मिलने पर अफसोस करे तो अल्लाह ताला ना उसको सब्र करने वालों में शुमार फरमाएंगे और ना शुक्र करने वालों में शुमार फरमाएंगे। देखिए, हमें अपनी गरीबी पर सब्र करना चाहिए और अमीर जो लोग हैं वो अपनी अमीरी पर शुक्र अदा करते रहा करें। अगर अल्लाह ताला ने गरीबी दी है
تو وہ غلط نہیں کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں غریب اور پریشان حال ان کو رکھتا ہے جن کو مرنے کے بعد جنت میں داخل فرماتا ہے۔ اپنی غریبی سے مایوس نہ ہوا کریں بالکل بھی۔ جو لوگ امیر ہیں، شان و شوکت ہے، گاڑی ہیں، بنگلے ہیں، ان کے پاس تمام سارے عیش و آرام ہیں، تو ان کے لیے اللہ نے دنیا میں جنت دے رکھی ہے۔ ہمیشہ اگر آپ کو زندگی سکون سے گزارنی ہے تو اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھا کریں، نہ کہ اونچے لوگوں کو۔ سڑک کے کنارے پہ تمام سارے لوگ لیٹے ہوئے ہوتے ہیں، تمام سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کریں، آپ ان سے بہتر ہیں۔ تمام ساری جھونپڑ پٹیاں پڑی ہوتی ہیں، اگر گھر سے باہر نکل کر کہیں گھومنے جاؤ تب دیکھو تو اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے کہ غریب جو ہوتے ہیں نا وہ اللہ کے نزدیک ہوتے ہیں، اور جو امیر ہوتے ہیں نا دنیاوی، وہ دنیا میں اپنے گھر کے سامانوں کو ہی صاف کرتے رہتے ہیں، گھر میں ہی لگے رہتے ہیں، ڈیکوریٹ ہی کرتے رہتے ہیں، دکھاتے رہتے ہیں کہ ہمارا یہ چیز گندی نہ ہو جائے، وہ چیز گندی نہ ہو جائے، یہ نہ بگڑ جائے، وہ نہ بگڑ جائے۔ تمام سارے اگر امیر کے گھر میں چلے جاؤ نا تو وہ آپ کو ایک ایک چیز کی قیمت بتائے گا، ایک ایک چیز کی قیمت بتائے گا، یہ اتنے کی آئی ہے، وہ اتنے کی آئی ہے۔ غریب کے گھر چلے جاؤ نا تو جہاں پر بھی جگہ ہوگی نا اس صاف کر کے اس جگہ کو آپ کو بٹھائے گا، رسپیکٹ دے گا، وہ آپ کو عزت دیتے ہیں وہ ہمیں۔ میں تو امیر لوگوں سے دوستی کرنا بہت کم پسند کرتی ہوں، لیکن میں غریب لوگوں سے اپنے گلے لگانے میں بھی بالکل نہیں چوکتی، اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ تعالیٰ یہ چیز ہر انسان کے سمجھ میں آ جانی چاہیے، جو لوگ امیری کا دکھڑا روتے ہیں کہ ہمیں امیر ہونا ہے، امیر ہونا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ جو کہ میں نے ابھی سمجھایا تھا اور ابھی بتایا تھا کہ کافروں کے لیے اور جو اللہ کے نزدیک نہیں ہوتے، دور ہوتے، ان کے لیے جنت ہے۔ فائدہ ایک مومن کے لیے جنت میں جو نعمتیں تیار ہیں، اس لحاظ سے یہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جو ہمیشہ کا عذاب ہے، اس لحاظ سے دنیا اس کے لیے جنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب غنیمت کے مال اور اپنی ذاتی دولت سمجھا جانے لگے، امانت کو غنیمت کا مال سمجھا جانے لگے، یعنی امانت کو ادا کرنے کے بجائے خود پر تمام سارے لوگ، کسی کی امانت ہوتی ہے تو تمام سارے لوگ کیا کرتے ہیں، اسے خود پہ خرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ یہ اللہ نے دیے ہمیں، لیکن کسی کا حق تلفی کر کے دنیا میں اور کسی کی کوئی چیز اپنے پاس رکھ کر کچھ ہی ٹائم کے لیے وقتی طور پر سکون مل جاتا ہے، لیکن بعد میں بہت پریشانی ہوتی ہے، بہت ٹینشن ہوتی ہے، بہت تکلیف دائق ہوتی ہے وہ زندگی۔ اگلی ویڈیوز میں ملتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ میں۔ ابھی ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔